बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहुत बड़ा अहम जो है क्वेश्चन जो मेरे ज़हन में भी है और आपके ज़हन में भी होगा कि सऊदी अरब और अमेरिका के तल्लुकात अब पहले जैसे नहीं रहे और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। एक तो ट्रंप जो है वो बहुत ज़्यादा सऊदी अरब के साथ रहे हैं और अब जो है वो वाज़ेह तब्दीली आ चुकी है। जो बाइडन जो है वो सऊदी अरब को अपने लिहाज से उसके साथ तल्लुकात चलाना चाहती हैं। तो ये जो मैं आज आपको वीडियो बनाने जा रहा हूँ इस सिलसिले में एक बहुत ज़बरदस्त ये है और बहुत सी मालूमात आपको देगी। आप मेरे इस चैनल को प्राइम न्यूज़ को ज़रूर देखिए। इसको बहुत ज़्यादा मालूमात में देता हूँ, बहुत ज़्यादा मेरी रोज़ाना एक वीडियो होती है वहाँ पर और इसमें हर रोज़ वीडियो एक देता रहता हूँ जो कि मालूमात के मुतालिक होती है। मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट होते हैं और बहुत से मालूमात होती है जो आपको मिलती रहती हैं। तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को स्किप ना करें और इसको आप पूरा देखिए। पूरा देखने से आपकी मालूमात में इजाफा होगा और आपको एक नई बात मिलेगी। तो चलते हैं असल बात की तरफ। एक बात यह है कि सऊदी अरब और अमेरिका के तल्लुकात अब मजीद जो है वो नए अंदाज में ढलने जा रहे हैं। तो वो नए अंदाज क्या है उसी से मैं अभी बात करते हैं। अमेरिका की नई इंतजामिया ने एक मरतबा फिर वाज़ेह अंदाज में इशारे दिए हैं कि वो मशरक़ वस्ती के हवाले से सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी से कैसे अपने आप को बचाएंगे। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन पास्की ने कहा है कि सदर जो बाइडन मशरक़ वस्ती में अमेरिका से करीबी इत्तेहादी सऊदी अरब से अमेरिका के तल्लुकात का सचमुच जायजा लेंगे। सदर ट्रंप ने अपने दामाद जेरेड किशनर की वसात से सऊदी अरब के वली-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से करीबी तल्लुकात इस्तेमाल कर लिए थे और उनको अमेरिका की तरफ से अफरोज के हथियारों को यमन की जंग में बेदरेग इस्तेमाल की खुली छुट्टी दे दी थी। बजाय अब ऐसा नजर आ रहा है कि सदर जो बाइडन वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान की बजाय सऊदी अरब के साथ अपने मामलात बराह रास्त शाह सलमान से बातचीत के जरिए निपटाएंगे। शाह सलमान वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के वालिदा और उनकी उम्र लगभग 80 वर्ष है और उनकी सेहत भी बहुत अच्छी नहीं है। अमरीकी दफ्तर खारजा की जानिब से जारी करदा एक हालिया बयान में कहा गया है कि आइंदा से अमरीकी पुलिस कानून की बालादस्ती और इंसानी हकूक़ की पासदारी तरजीह देने पर मबनी होगी। सवाल ये पैदा होता है कि नई अमरीकी इंतजामिया की ये पॉलिसी में तब्दीली का दोनों मुल्कों पर क्या असर पड़ेगा और अमरीका और सऊदी अरब के आगे चल कर क्या खतरात पेश आ सकते हैं। सऊदी अरब के जवान साल वली-अहद जिनको दुनिया MBAS के नाम से जाती है के लिए वाज़ेह तौर पर उसका ये मतलब होगा उनकी मनमानियों के दिन अब हकीकी तौर पर खत्म हो गए हैं। सऊदी अरब को अगर अमेरिका को बतौर अपने दिफाई इत्तेहादी और अपने तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामिन के तौर पर रखना है तो उसको अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा में सोच की इस तब्दीली से अपने आप को हम रखने के लिए अपनी पॉलिसी में चंद बुनियादी तब्दीलियाँ करनी होंगी। यमन में सऊदी अरब की क़यादत में जारी जंग के लिए अब अमेरिका की मज़ीद हमायत हासिल नहीं होगी। इस पर अपनी पॉलिसी तब्दील करते हुए सऊदी अरब शायद ये कह सकता है कि ठीक है, हम सऊदी अरब को पहले ही इस जंग को खत्म करने का रास्ता ढूंढ रहे थे। अमेरिका चाहता है कि कतर से सऊदी अरब के तल्लुकात बेहतर हों जो कि सऊदी अरब हाल ही में कर चुका है। अमेरिका के दारुल हुकूमत से उठने वाली आवाज़ों में सऊदी अरब में कैद इंसानी हकूक़ की ख़वातीन कारकुनान की रिहाई के मुतालबे भी शामिल हैं और गुज़िश्ता हफ्ते सऊदी अरब ने इंसानी हकूक़ की सबसे सरकर्दा कारकुन लजीन को जमानत पर रिहा कर दिया है। सऊदी अरब और अमेरिका के तल्लुकात की जड़ें काफ़ी गहरी हैं और ये दोस्ती के बीच इस तरीकी मुलाकात में बोए गए थे जो 1945 में अमरीकी जंगी जहाज पर सऊदी अरब के इस वक्त के फरमानरवा शाह अब्दुल अजीज और सदर रोजवेल्ट के दरमियान हुई थी। गुज़िश्ता दिहाइयों में ये दोस्ती कई बहरानों से गुजरी है जिसमें सन 1973 में सऊदी तेल की फरोख्त पर पाबंदी, सन 1991 में खलीज जंग के अलावा 11 सितंबर 2001 में अमरीका पर सऊदी अरब से तल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्दों के हमले भी शामिल हैं। सऊदी अरब के हुक्मरान शायद वाशिंगटन में इफ्तार में आने वाली नई इंतजामी से इतने खुश ना हों
لیکن وہ راتوں رات امریکہ کی جگہ کسی اور قوت سے معاملہ طے نہیں کرنے والے۔ سعودی حکمرانوں نے جو بائیڈن کو صدر کے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد مبارکباد دینے میں بھی کئی دن لگا دیے ہیں۔ سعودی عرب کو اس بات کا پوری طرح ادراک ہے کہ اگر خلیج سے امریکہ اپنا طاقتور 5واں بحری بیڑا نکالے تو پھر اس کا درینہ دشمن ملک ایران اس خلا کو پر کرنے میں دیر نہیں لگائے گا اور خطے میں اپنی بالادستی قائم کرنے کی کوشش کرے گا۔ فی الوقت جو بائیڈن کی گامی نے سعودی عرب کو یہ یقین دہانی کروائی ہے وہ اس کو بیرونی حملوں سے محفوظ رکھنے میں پوری مدد کرے گا، اور یہ کہ امریکہ حوثی باغیوں کی طرف سے ڈورمن حملے کو ناکام بنانے میں تعاون جاری رکھے گا۔ شاہ سلمان اب بہت بڑے ہو چکے ہیں اور اپنی صحت کی وجہ سے وہ امور سلطنت چلانے میں اتنی سرگرمی سے حصہ نہیں لے سکتے، لہذا امریکہ کو نہ چاہیے کہ آنے والے برسوں میں بلکہ بیانی میں ولی عہد محمد بن سلمان سے ہی معاملہ طے کرنے ہوں گے۔ محمد بن سلمان کی طاقت ہی نہیں رہی اور سعودی سچ کی کو قتل کروانے میں ان کے کردار کے بارے میں شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں۔ سعودی عرب کے اندر محمد بن سلمان اپنی سماجی اصلاحات کے تناظر میں کافی مضمون ہیں، اور خاص طور پر نوجوان نسل میں اپنے آپ کو 35 سالہ ولی عہد سے ذہنی اور فکری طور پر قربت پائی جاتی ہے، خاص طور پر ایک ایسے ملک میں جہاں ہمیشہ سے 70 اور 80 سال کی عمر کے لوگ ہی بادشاہ اور ولی عہد رہے ہوں۔ سعودی سلطنت میں طاقت اور حکومت کے تمام ذرائع ان کے اختیار میں ہیں، اور انہوں نے ملکی مسلح فوج، وزارت داخلہ اور نیشنل گارڈ کو براہ راست اپنے تابع کر دیا ہے۔ انتہائی چلاکی سے انہوں نے اپنے راستے کی تمام رکاوٹوں کو صاف کر دیا ہے، جن میں سابق وزیر داخلہ اور سابق ولی عہد پرنس محمد بن نائف خود بھی شامل ہیں، جنہیں امریکہ مستقبل میں سعودی عرب کے حکمران کے طور پر دیکھنا چاہتا تھا۔ محمد بن سلمان نے سن 1917 میں بڑی مہارت سے ان کو ولی عہد اور وزارت داخلہ سے ہٹا دیا تھا۔ تاریخ میں جب بھی سعودی عرب کے معاملات میں امریکہ کے اثر انداز ہونے کی بات آئی ہے، نتائج امریکہ کی مرضی کے عین مطابق نہیں نکل پائے۔ سن 2005 میں امریکہ اس وقت کی وزیر خارجہ کونڈولیزا نے شخصی حکومت کے اور بادشاہوں کی مذمت کرتے ہوئے سعودی عرب پر زور دیا تھا کہ وہ جمہوریت کا اپنا نظام نیا ملک میں انتخابات ہے۔ اس کے جواب میں سعودی حکمران خاندان نے صرف انگلی گیلی کرنے کے مترادف محدود پیمانے پر بلدیات کی سطح کے انتخابات کرائے تھے۔ ان مقامی سطح کے انتخابات کے نتائج میں انتہائی قدامت پسند، مغرب مخالف اور سخت مذہبی خیالات رکھنے والوں نے ان انتخابات کے بعد سعودی عرب کے حکمران خاندان کا امریکہ کو یہی پیغام تھا کہ آپ اپنی خواہشات کے بارے میں احتیاط سے کام لیں۔ دراصل امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات جو ہے انتہائی جو ہیں وہ مختلف ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ امریکہ جو ہے انسانی حقوق کے سلسلے میں بہت زیادہ جو ہے زور دیتا ہے، اور سعودی عرب میں جو معاملات چل رہے ہیں وہ اور طرح کے ہیں۔ سعودی عرب میں وہاں پر اسلامی نظام ہے اور وہاں پر بہت زیادہ سخت قانون ہے۔ مثال کے طور پر جو آدمی مرڈر کرتا ہے اس کو پھانسی کی سزا یا اس کا گلا کاٹ دیا جاتا ہے۔ تو وہاں پر قانون جو نظام ہے، وہاں پر جو نظام ہے سعودی عرب میں بہت زیادہ سخت قانون ہے۔ تو اس لحاظ سے امریکہ کی پالیسی یہ ہے کہ وہاں پر بھی لبرلزم ہونا چاہیے، لیکن یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو باتیں ہیں، دوسرے ممالک جو اسلامی ممالک ہیں اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ سعودی عرب جہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے وہاں پر لبرلزم ہو اور سارے جو مذاہب ہیں اس میں اسلام جو ہے وہ ایسا رہے جیسے دوسرے ممالک میں ہے۔ تو یہ ساری باتیں امریکہ کو پسند نہیں ہیں۔ تو یہ ویڈیو میں نے پرائم نیوز پہ ڈال دی، امید ہے آپ اس کو پسند بھی کریں گے، دیکھیں گے بھی صحیح، اور آپ لائک بھی کریں گے۔ آپ اکثر ویڈیو کو سکپ کر دیتے ہیں، پوری ویڈیو نہیں دیکھتے بھی آج کل سعودی عرب اور امریکہ کے ساتھ کیا چل رہا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔